EZ स्टूडेंट एकेडमी में खुश आमदीद। आज का जो हमारा सेशन है वो हॉस्पिटलिटी मैनेजमेंट को लेकर है। आज हम बात कर रहे थे, बात हो रही है स्पेशल सेशन की, क्योंकि ये हम करंट अफेयर्स के ऊपर बात कर रहे हैं। अभी हम बात कर रहे थे टेक्नोलॉजी अवेयरनेस के ऊपर। यहाँ हम बात करेंगे कि टेक्नोलॉजी के साथ हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री में क्या क्या चैलेंज अपीयर होंगे, क्या चैलेंज हमें फेस करने पड़ेंगे। इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करते हैं। जो चैलेंजेस हमें फेस होंगे तो अब हम इस सेशन के अंदर डिस्कस करेंगे। देखिए, जब कोई चीज़ आती है उसकी बहुत सारे अच्छे पहलू भी आते हैं, लेकिन उसके साथ कुछ मुस्बत पहलू भी होते हैं, यानी मनफी पहलू भी मौजूद होते हैं। जहाँ मुस्बत है वहाँ मनफी पहलू भी मौजूद है। तो इसी मनफी पहलू को यहाँ डिस्कस करने के लिए या इस मनफी पहलू के ऊपर नजरसानी करने के लिए बताता चलूँ कि इसमें कुछ मुश्किलात भी हायल होंगी, जो कि देखी जाती है कि टेक्नोलॉजी से हम अवेयर हो जाएंगे, टेक्नोलॉजी के साथ ड्राइव इन हो जाएंगे तो हमें बहुत सारी मुश्किलात से गुजरना पड़ेगा, जिन मुश्किलात को हम फर्दर डिस्कस करते हैं ताकि आपको समझ में आ सके कि ये जो चीज़ है ये कितना हद तक आपके लिए सपोर्टिव और कितने हद तक ये आपकी नुकसान का बाइस बन सकती है। अब सबसे पहले यहाँ बात करते हैं कि इसकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो है और ऑपरेशनल कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा होगी। कैसे होगी कि सबसे पहले बात करते हैं जी, टेक्नोलॉजी का अपग्रेड करने लग जाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें हमें चेंज करनी पड़ जाएंगी। यानी हमारी जो बहुत सारी डिवाइसेस होंगी, या कहना चाहिए कि बहुत ज़्यादा अपना जो फर्नीचर है या बहुत सारे क्या चाहिए डोर्स हैं, उन तमाम चीज़ों को तब्दील करना पड़ जाएगा। क्योंकि जब हम टेक्नोलॉजी के ऊपर जाएंगे तो पूरी तकरीबन बिल्डिंग की जो डिज़ाइन है वो दोबारा रीडिज़ाइन करने पड़ेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मांगेंगे, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करेंगे। ठीक है। फिर कहते हैं जी मेंटेनेंस एंड अपकीप। अब क्या होता है कि जब टेक्नोलॉजी होगी तो ऑलमोस्ट उसके अंदर मेंटेनेंस के भी इशूज आएंगे, मेंटेनेंस होगी, उसकी साइबर सिक्योरिटी के इशू होंगे, दूसरे मेजर्स के इशू होंगे, हार्डवेयर बढ़ानी पड़ जाएगी, बाद दफा हार्डवेयर पढ़ना पड़ेगा, बहुत सारी चीज़ें उसके साथ जुड़ी हुई होंगी जो मजीद उसको मुश्किल में डाल देंगी। फिर ट्रेनिंग एंड वर्कफोर्स। अब आपके पास क्या होगा, रेगुलर अपडेट करना पड़ेगा आपको। अपडेट के साथ साथ आपको जो बंदा होगा जो उसको ऑपरेशनलाइज कर रहा होगा उसको भी अपडेट करना पड़ेगा, तो उस पर भी बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग आएगी। तो ये भी एक बहुत ज़्यादा कॉस्ट बियरिंग सिस्टम होगा। अगर हम हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री में देखते हैं तो ये कॉस्ट बहुत ज़्यादा लगेगी और बहुत ज़्यादा इसके ऊपर देखा जाएगा कि बहुत ज़्यादा पैसा लग रहा होगा, लागत बहुत ज़्यादा आ रही होगी बनस्बत इसके कि उसका रेवेन्यू जनरेट हो सके। अब यहाँ जो दूसरा मसला है जो सबसे बड़ा, साइबर सिक्योरिटी एंड डाटा प्राइवेसी। आपको पता है कि हैकर्स होते हैं, हैकर्स स्टडी करते हैं, पढ़ते हैं, उन्हें सिस्टम हैक करने की आदत होती है और उनको सिखाया भी जाता है, ये उनकी फील्ड होती है। फिर वो क्या करते हैं, वो कस्टमर्स का डाटा हैक कर लेंगे, चीज़ें हैक कर लेंगे, तो आपको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा गार्ड लगाने पड़ेंगे उसके। ठीक है, क्योंकि ये जब आपके पास होगा, किसी कस्टमर का डाटा होगा तो उसके डाटा का ये नुकसान हो सकता है कि कभी भी वो डाटा आपसे लॉस हो सकता है। ठीक है। फिर उसके बाद क्या होता है कि कुछ ऐसे फाइनेंशियल डिसीजन होते हैं जो कस्टमर ने छुपाए हुए होते हैं, हाइड किए हुए होते हैं, वो भी आपसे रिलेट हो जाते हैं। फिर उसके बाद अगर हम बात करते हैं अब यहाँ रेगुलेटरी कंप्लेंट्स। अब आपके पास क्या होगा कि आपको मजीद जो रूल एंड रेगुलेशन होंगे उनके अंदर बहुत ज़्यादा चेंजेस लाने पड़ेंगे। आपको लाजमी तौर पे ऐसे रूल एंड रेगुलेशन करने पड़ेंगे कि आपकी जो डाटा प्रोटेक्शन है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो सके, जो बहुत इंपॉर्टेंट रखा जाएगा, क्योंकि उसके बगैर आपका जो है प्रॉब्लम होगा, जिसकी बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी होगी और वो बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट मांगने के बाद अपना एक सिस्टम सिक्योर किया जा सकेगा और सिक्योर होगा। ठीक है। अब रेपुटेशन का डेंजर हो जाएगा कि भाई अगर आपका कोई होटल है उसके अंदर कोई गेस्ट स्टे करता है और आपका डाटा जो है वो लॉस हो जाता है, तो गेस्ट का जो ट्रस्ट इशू है वो आपको आ जाएगा। आपका डाटा अगर साइबर अटैक की वजह से कोई हो जाता है, उसका प्रॉब्लम आ जाता है, तो आपके जो गेस्ट हैं वो आपके पास रेपुटेशन खराब होगी, आपका जो गेस्ट है वो मिसट्रस्ट हो जाएगा और वो आपकी ऑर्गेनाइजेशन की जो वैल्यू है उसे डाउन कर देगा, जिसकी वजह से आपकी जो ब्रांडिंग है वो बहुत बुरी तरह डैमेज हो सकती है या रेपुटेशन भी डैमेज हो जाएगी। अब यहाँ सबसे बड़ा मसला आएगा जी कि पर्सनल बैलेंसिंग, पर्सनलाइजेशन और प्राइवेसी का बड़ा मसला आ जाएगा। अब क्या होगा कि आप डाटा ले लेंगे, आपको बहुत सारा डाटा अरेंज करना पड़ेगा। पहले तो आप डाटा कलेक्ट करेंगे, फिर उसको एनालाइज करेंगे, फिर गेस्ट की पर्सनलाइजेशन को मालूम करेंगे, फिर उसके जो उसको भेजना होगा तो उसको भी एक आप ऐड अपना भेजेंगे या अपना जो भी आपने अट्रैक्ट करना होगा उसको मार्केटिंगली वो आप अट्रैक्ट करेंगे। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए होगा, बहुत ज़्यादा अपडेटेड सिस्टम चाहिए होगा, बहुत ज़्यादा फास्ट नेटवर्क चाहिए होगा जो आपको टारगेट करने के लिए चाहिए होगा कस्टमर के लिए। फिर आपके पास क्या होता है जी, प्राइवेसी कंसर्न हो जाएंगे। अब क्या होता है कि गेस्ट जो है मोस्टली अपनी जो डाटा है या अपनी चीज़ें हैं वो आपको देता है, तो अभी प्राइवेसी कंसर्न हो जाएंगे। प्राइवेसी कंसर्न कहते होंगे कि देखिए जी, पर्सनलाइज्ड सर्विस
آپ کی جو ہے وہ ڈیمیج ہو سکتی ہے. اور ریسپیکٹنگ گیسٹ پرائیویسی کین چیلنجنگ. اب کیا ہوگا کہ دیکھیں آپ کا گیسٹ آپ کے پاس رپورٹ آیا, رپورٹ کیا کرتا ہے یوزلی کیمرے سے آبزرو کرتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ کیمرے سے دیکھتا ہے. لیٹ سپوز گیسٹ اپنے کمرے میں کسی بھی کنڈیشن میں نوڈ ہے, کچھ بھی ہے, ٹھیک ہے, اس نے کوئی بھی کنڈیشن میں وہاں موجود ہے اپنے روم میں. اب رپورٹ آ گیا, رپورٹ سے گیسٹ نے کہا یار سے کیا پردہ کرنا ہے, تو رپورٹ ہے. لیکن پھر کیا ہوگا کہ اس کے پاس کیمرہ ہوگا سائٹ میں, اور اگر کوئی اس کی ریکارڈنگ ہو رہی ہوگی, کہیں اس کا فیڈ ہو رہا ہوگا, اور اس دوران آپ کا سائبر اٹیک ہو گیا, تو گیسٹ کی پرائیویسی تو ڈیمیج ہوگی. ٹھیک ہے, گیسٹ کی پرائیویسی ڈیمیج ہوگی تو آلموسٹ یہ بھی آپ کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بن سکتا ہے, یہ بہت زیادہ چیلنجنگ کریٹ کر سکتا ہے. پر آپ کو کچھ ایسے ریگولیشن رول لگانے پڑیں گے جس سے آپ کو یہ سمجھ میں آ سکے کہ آپ کا جو کنٹری ہے اس کو یہ لازمی فرما برداری کرنی پڑے گی ان تمام رولز کی جو ڈیٹا پرائیویسی سے ریلیٹڈ ہوں گے, اور تمام ایسے لا بنانے پڑیں گے جو لا ڈیٹا پرائیویسی کے اوپر کام کریں گے, یعنی ڈیٹا پرائیویسی کو سمجھ سکیں گے. کیونکہ ریوارڈ جو ہے وہ دیکھیں سینسر سے کام کرتا ہے, سینسر سے کام کرتا ہے, یا اگر اس کو آنکھ دی ہوئی ہے تو اس کی آنکھ کیمرے پہ کام کر رہی ہے, کیمرے کا کہیں نہ کہیں ڈیٹا فیڈ ہو رہا ہے, جیسے ہمارا برین سے ہیٹ کرتا ہے تو اسی طرح سے وہ اپنا ڈیٹا فیڈ کرتا ہے. اور اس دوران کسی نے آپ کے اوپر ہیک مار دیا, یہ کسی نے ہیک کر لیا, تو اس دوران آپ کے لیے بہت زیادہ چیلنجنگ ہو جائے گا کہ وہ تمام ڈیٹا آپ اس سے ریورس کرا سکیں یا اس کا ڈیٹا لے سکیں. اس دوران وہ اپنی تمام پرسنلائز انفارمیشن, گیسٹ کی انفارمیشن, تمام چیزوں کو نکال سکتا ہے. اب یہاں سب سے بڑا مسئلہ آ جائے گا جی ورک فورس کا, کہ جو آپ کی ورک فورس ہوگی اس کے بیچ میں اور آپ کا ہنر کا جو گیپ ہے وہ موجود ہو جائے گا. یعنی آپ کے کام کرنے والا جو ورکر ہوگا اس کو ہنر نہیں آتا ہوگا کہ وہ ٹیکنالوجی کو کیسے ڈیولپ کرے, تو وہاں پر ایک بڑا پرابلم آئے گا کہ آپ کی ورک فورس جو تباہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اس سے کیا ہوگا کہ آپ کی جو جابز ہوں گی وہ بڑی عجیب ہو جائیں گی, کیونکہ جو ہاؤس کیپنگ ہے, فرنٹ ڈیسک ہے, فوڈ سروسز ہیں, ان کے اوپر جو لوگ جاب کر رہے ہوں گے وہ لوگ اپنی جاب چھوڑ دیں گے, یا ان کے لیے کیا ہوگا کہ ان کے لیے ریڈیوس جاب آورز ہو جائیں گے, یعنی کم ٹائم کے لیے جاب کو پرفارم کریں گے. جس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ آلموسٹ یہ ایک بڑا مسئلہ آ جائے گا کہ ورک فورس بکھر جائے گی اور ورک فورس کا کوئی کام نہیں رہے گا. پھر یہ ہوگا کہ جو ورک فورس ہوگی اس کی اسکلز آپ کی ریکوائرمنٹ سے میچ نہیں کرتی ہوں گی, کیونکہ وہ تو ٹریڈیشنل وے میں اپنی تیاری کر کے آیا ہوا ہے, اس کو ٹریڈیشنل ہاسپٹلٹی رولز کا پتہ تھا, لیکن آپ نے انوویشن کر دی اور انوویٹ کر دیا, آپ نے اس کو اپ گریڈ کر دیا, تو اس کو وہ ڈرائیو کرنا نہیں آتا, تو وہ پرابلم آپ کے لیے بڑا ایک کردار ادا کرے گی. پھر ٹیکنالوجی ڈرائیونگ پروسیس کو سیکھے گا, سمجھے گا, تو تب تک بہت زیادہ ٹائم لگے گا کیونکہ یہ بس سلو ہو جائے گا. پھر اگر بات کرتے ہیں کہ امپلائر ریزسٹنس, یعنی امپلائر میں اگر تبدیل لانا بھی چاہیں, بدلنا بھی چاہیں, تو اگر ہم کوئی چینج لیتے ہیں تو اسٹاف کو اگر چینج کرتے ہیں تو بہت زیادہ ٹریڈیشنل میتھڈ پہ تھا, ٹھیک ہے, تو وہ جب ٹیکنیکل میتھڈ پہ آئے گا تو وہ بہت زیادہ سلو اڈاپٹ کرے گا, چیزوں کو بہت زیادہ کم اڈاپٹ کرے گا, جس کی وجہ سے ایک نیا مسئلہ کریٹ ہو جائے گا کہ مارکیٹ میں ورک فورس اسٹیبلٹی موجود نہیں رہے گی, اور ورک فورس جو ہے وہ آٹومیٹیکلی شفٹ ہو جائے گی, ڈرائیو ان ہو جائے گی. اس کی وجہ سے پرابلم کریٹ ہوگی, اور یہ پرابلم جو ہے آپ کے لیے بہت زیادہ معاملات کو انہینس کر دے گی, کہ آپ کے لیے پرابلم مزید انکریز ہو جائے گی. ڈے ٹو ڈے آپریشن آپ کے بڑھتے چلے جائیں گے, یہ آپریشن جو بڑھیں گے تو آپ کے لیے معاملات اور خراب ہوتے چلے جائیں گے. تو اس لیے کوشش کیجیے گا کہ ان تمام اسکلس کو سیکھیے, تاکہ سیکھنے کے بعد آپ اس انوائرمنٹ کے اندر جا سکیں. لیکن یہ تمام چیلنجز آپ کو فیس کرنے پڑ سکتے ہیں ہاسپٹلٹی انڈسٹری کے ساتھ ساتھ.